Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईमान वाले के दिल के अंदर अल्लाह ताला की मोहब्बत सबसे ज्यादा होती है। इसी को बारी ताला ने कुरान पाक में इन अल्फाज में बयान किया है, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। और ईमान वालों के कुलूब के अंदर, उनके दिलों के अंदर अल्लाह ताला की मोहब्बत सबसे ज्यादा होती है। और अल्लाह के बाद अगर किसी जात से ईमान वाले को मोहब्बत होती है तो वो अल्लाह के पैगंबर हजरत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात गरामी है कि एक ईमान वाले को अपने नबी से सबसे ज्यादा मोहब्बत होती है। अल्लाह के पैगंबर हजरत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ला युमकिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमाइन, औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक उसके दिल के अंदर उसकी जान से ज्यादा, उसके माँ बाप से ज्यादा, उसकी आल औलाद से ज्यादा, हत्ता कि सब लोगों से ज्यादा मेरी मोहब्बत न हो जाए। एक ईमान वाले के दिल के अंदर अल्लाह ताला ने जो अपने पैगंबर की मोहब्बत रखी है, वो मोहब्बत मुल्क और बैरून मुमालिक के कुछ शरपसंद लोगों को बर्दाश्त नहीं है। और वो आए दिन हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुथरी जात के ऊपर कीचड़ उछालने की नापाक कोशिश करते हैं। वो हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखियां करते हैं। इसी तौहीन रिसालत के पस मंजर में मुझे आप हज़रात की खिदमत में चंद गुजारिशात और हिदायत पेश करनी है। एक तो यह कि हम हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत का मुताला करें, आपकी जिंदगी को पढ़ें। हम में से जो लिखना पढ़ना जानते हैं वह हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को पढ़ें, उसका मुताला करें। और जो लिखना पढ़ना नहीं जानते वो किसी साहिब इल्म आदमी से, साहिब बसीरत से और मोतमद अले आदमी से हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को सुनने का एहतिमाम करें। आपकी जाते गरामी पूरी दुनिया इंसानियत के लिए आइडियल और नमूना है। आपकी इत्तिबा में, आपकी इताअत में दुनिया और आखिरत की कामयाबी और कामरानी है। और आपकी इत्तिबा और आपकी इताअत उसी वक्त आदमी के लिए मुमकिन है जब वो अपने पैगंबर की तालीमात को जानता हो। आपके जो अखलाक करीमाना हैं, उन अखलाक करीमाना को वो जानता हो, उनसे वो वाकिफ हो। आपकी तालीमात क्या है, उन पर अमल करने के लिए जरूरी है कि वो उन तालीमात को जाने। जब हम हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी को पढ़ेंगे, आपकी तालीमात का मुताला करेंगे और आपकी तालीमात को सुनेंगे तो फिर हमारे लिए आपकी तालीमात पर अमल करना आसान होगा। इसलिए हम हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत का मुताला करें। और जो लिखना पढ़ना नहीं जानते हैं वो किसी साहिब इल्म आदमी से आपकी सीरत को सुने। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पर तकरीबन दुनिया की हर जुबान में किताबें आसानी के साथ मिल जाती हैं। किताबों को खरीदें और खरीद करके उनका मुताला करें।
दूसरी गुजारिश ये है कि घरों में हम हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत की तालीम का एहतिमाम करें। हमारे घर घर हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत की तालीम का एहतिमाम होना चाहिए। जब हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की घरों में आपकी सीरत की तालीम होगी तो हमारे बच्चों को आपकी जिंदगी के बारे में वाकफियत होगी। उन्हें मालूम होगा कि हमारे पाक पैगंबर की तालीमात क्या हैं, आपके अखलाक करीमाना क्या हैं, आपकी घरेलू जिंदगी कैसी है, आपकी घर से बाहर की जिंदगी कैसी है, आपके लोगों के साथ मुआमलात कैसे थे, आपने मुश्किल हालात में कैसे जिंदगी बसर की, आपने खुशहाली की जिंदगी को कैसे गुजारा, यह हमें पता होना चाहिए, यह हमारी नस्लों को मालूम होना चाहिए। बड़े अफसोस की बात है कि कितने मुसलमान आपको ऐसे मिलेंगे जो अपने पैगंबर की सीरत से वाकिफ नहीं है। आपकी जो जरूरी तालीमात हैं वो उनसे भी वाकफियत नहीं रखते। जब हमें अपने पाक पैगंबर की तालीमात से वाकफियत नहीं होगी तो हम अपने पैगंबर की पाक तालीमात पर अमल कैसे करेंगे। इसलिए हम घरों में हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत की तालीम का एहतिमाम करें। एक तीसरी गुजारिश यह है कि हम अपनी जिंदगी में इनकलाब लाएं और अपनी जिंदगी को हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नक्श कदम पर गुजारने की कोशिश करें। खाली जुबान से इश्क रसूल का दावा करना यह काफी नहीं है। अल्लाह ताला ने आपकी इत्तिबा और आपकी इताअत का हमें हुक्म दिया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। जिन तालीमात की तुमको तुम्हारा पैगंबर हिदायत करे उन तालीमात पर अमल करो। जिन कामों को करने के लिए वो आपको कहें उन कामों को करें और जिनसे दूर रहने के लिए कहें आप उनसे दूर रहें, उनसे बाज रहें। अल्लाह ताला का इरशाद है, मन युतिइर रसूल फक़द अता अल्लाह। जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। यानी जिसने हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा की उसने अल्लाह की इताअत की और जिसने अल्लाह के पाक पैगंबर की इताअत ना की, नाफरमानी की, उसने अल्लाह की नाफरमानी की। हमें आपकी इत्तिबा का हुक्म दिया गया है। महज इश्क रसूल का जुबान से दावा करना यह काफी नहीं है। सहाबा किराम ने आपकी जिंदगी का और आपसे मोहब्बत का अमली नमूना पेश किया है। एक अदना से अदना सहाबी के दिल के अंदर भी अपने पैगंबर की मोहब्बत सबसे ज्यादा, हर चीज से ज्यादा थी और आपने सिर्फ जुबान से दावा नहीं किया बल्कि अमली नमूना पेश किया। हजरत हुबैब रदी अल्लाह तआला ये एक लड़ाई के दौरान गिरफ्तार हो जाते हैं और कुफ्फार मक्का इनको बाजार में फरोख्त कर देते हैं। गज़वा बदर के अंदर जिनके मौरी से आला को कत्ल कर दिया गया उन्होंने इंतकाम की गर्ज से आपको खरीदा, आपको मक्का से बाहर ले गए, अजियतें दी, हत्ता के सूली पर आपको चढ़ाया। ऐन उस वक्त जबकि उस मर्द मोमिन के ऊपर मसाइब व आलाम का पहाड़ तोड़ा जा रहा था, किसी पूछने वाले ने पूछा कि क्या आपको ये बात पसंद है कि आपकी जगह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो। कुर्बान जाऊं उस मर्द मोमिन की मोहब्बत पर जो अल्लाह के पैगंबर की जात से आपको मोहब्बत थी। आपने उस मुसीबत के वक्त भी ये बात कही कि अल्लाह की कसम मुझे तो यह भी पसंद नहीं कि मैं इस मुसीबत से आजाद कर दिया जाऊं
اور اس کے بدلے میں میرے محبوب کے جسم اطہر پر کوئی کانٹا چبھے۔ عبداللہ ابن ابی منافق تھا، مگر ان کے صاحبزادے اللہ کے فضل سے، اس کی توفیق سے صاحب ایمان تھے، مخلص مسلمان تھے۔ مدینے میں ایک افواہ پھیلی کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام عبداللہ ابن ابی کے قتل کا حکم دینے والے ہیں۔ یہ صحابی رسول حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں نے سنا ہے کہ آپ میرے ابا کے قتل کا حکم دینے والے ہیں ان کے نفاق کی وجہ سے۔ اگر آپ کی منشا یہ ہے تو پھر یا رسول اللہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں خود اپنے والد کا سر قلم کر کے آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ یہ محبت تھی صحابہ کے دل کے اندر اپنے پیغمبر سے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک زمانہ گزرا اور ایمان کی توفیق عطا فرمائی۔ ایک موقع پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دوران گفتگو یہ بات کہی کہ ابو جان، غزوہ بدر میں ایک موقع ایسا آیا کہ آپ میرے نرگے میں تھے اور میں چاہتا تو آپ کو قتل کر دیتا، مگر باپ کی شفقت غالب آ گئی اور میں نے آپ کو معاف کر دیا، میں نے آپ کو قتل نہیں کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بیٹے، اگر یہی موقع میرے پاس آتا تو میں آپ کو معاف نہ کرتا اس حق اور باطل کی جنگ میں۔ یہ محبت تھی صحابہ کے دلوں میں اپنے پیغمبر سے۔ انہوں نے خالی زبان سے عشق رسول کا دعویٰ نہیں کیا، بلکہ اپنے عمل سے اس محبت کا اور اس عشق کا اظہار کیا۔ ہم بھی اپنے پیغمبر سے محبت کرتے ہیں، اس محبت کا ثبوت اور اس کا اظہار ہم اپنے عمل سے پیش کریں اور عملی نمونہ پیش کریں۔ چوتھی گزارش یہ ہے کہ ہم حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی روشن تعلیمات کو خوب عام کریں، ان کی نشر و اشاعت کریں۔ چھوٹی چھوٹی سی حدیثیں، الخمر جماع الاسم، شراب گناہوں کی جڑ ہے، من غش فلیس منی، دھوکے باز کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں۔ ان جیسی حدیثوں کے ہم اسٹیکر بنوائیں، اشتہارات بنوائیں، ان کو اپنے دکانوں میں چسپا کریں، مکانوں میں چسپا کریں، گاڑیوں میں چسپا کریں، آفیسوں میں چسپا کریں، تاکہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی روشن تعلیمات دوسروں تک پہنچیں۔ اور پانچویں گزارش مجھے اپنے امام مساجد کی خدمت میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ یہ پیش کرنی ہے کہ ہم اپنی اپنی مسجدوں کے اندر قرآن پاک کی تفسیر کے حلقوں کے ساتھ ساتھ سیرت پاک کو بیان کرنے کے حلقے بھی شروع کریں، تاکہ لوگوں کو آپ کی زندگی سے واقفیت ہو۔ اور چھٹی گزارش یہ ہے کہ ہم حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر کثرت سے درود بھیجا کریں۔ درود پاک کی اہمیت کا قرآن کریم کی اس آیت سے اندازہ لگائیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ بے شک اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی پر درود بھیجا کرو اور خوب سلامتی بھیجا کرو۔ درود پاک کے فضائل کے اوپر مستقل علماء نے رسائل لکھے ہیں، مستقل کتابیں لکھی ہیں، اس لیے ہم اپنے نبی پر کثرت سے درود بھیجا کریں۔ اور ساتویں گزارش یہ ہے کہ ہم توہین رسالت کے عوض کسی کے مذہب کو برا بھلا نہ کہیں، کسی مذہب کے پیشوا کی شان میں گستاخی نہ کریں، اس لیے کہ یہ قرآن پاک کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جس کی پرستش کر رہے ہیں تم ان کو برا بھلا نہ کہو، اس لیے کہ یہ بدلے میں بے سمجھی میں تمہارے معبود حقیقی کو برا بھلا کہیں گے۔ اس لیے ہم توہین رسالت کے بدلے میں ہرگز کسی کے مذہب کو برا نہ کہیں اور کسی مذہب کے پیشوا کو برا بھلا نہ کہیں، ان کی شان میں گستاخی نہ کریں۔
اور 8ویں گزارش یہ ہے کہ جو ہم توہین رسالت پر احتجاجات کریں وہ شریعت کی حدود میں ہو، ملک کے آئین کے مطابق ہو، پرامن ہو، پرتشدد نہ ہو۔ پرامن جو احتجاجات ہوتے ہیں وہ مؤثر ہوتے ہیں، اس لیے ہم پرامن احتجاجات کریں، شریعت کی حدود میں احتجاجات کریں اور ملک کے آئین کے مطابق احتجاجات کریں تاکہ ان کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو۔ اور 9ویں گزارش یہ ہے کہ ہم نے ایک عظیم الشان مہم کا آغاز کیا ہے، آپ بھی اس عظیم الشان مہم میں ہمارا تعاون کیجیے۔ وہ عظیم الشان مہم یہ ہے کہ ہم حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی کتابوں کو مفت میں لوگوں کے درمیان تقسیم کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں تک پہنچا رہے ہیں۔ اس لیے آپ بھی اس عظیم الشان مہم میں ہمارا تعاون کریں۔ تعاون کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے محلے میں، اپنی مسجد میں، اپنے گاؤں میں، اپنے شہر میں، جہاں بھی آپ رہتے ہیں، اور دنیا کی تقریباً تمام زبانوں میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی کتابیں آسانی کے ساتھ مل جاتی ہیں۔ آپ کتابوں کو خریدیں اور لوگوں کے درمیان مفت میں ان کو تقسیم کریں۔ اور جب آپ اس کار خیر کو کریں، اس کی اطلاع ہمیں اس نمبر پر ضرور دے دیں، 9756 44 9752 9756 44 97 52۔ اور اس عظیم الشان مہم میں حصہ لینے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ہم کتابیں خریدیں اور خرید کر کے ہم تک پہنچا دیں تاکہ پھر ہم لوگوں کے درمیان مفت میں تقسیم کر دیں۔ اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی ہمت اور وسعت کے مطابق اپنی رقم ہم تک بھجوائیں، ہم ان سے کتابیں خرید کر لوگوں کے درمیان مفت میں تقسیم کریں گے انشاءاللہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات اس عظیم الشان مہم میں ہمارا تعاون فرمائیں گے۔ اور اخیر میں آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں تاکہ ہمارا یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور وہ بھی ہمارا اس عظیم الشان مہم میں تعاون کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔